अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, आपसे ये दरख्वास्त करता हूँ कि खुदा के लिए दीन इस्लाम पे अमल करें। खुदा की कसम, इसके अलावा कोई चारा नहीं है, कोई आसरा नहीं है। इस्लाम के ऊपर चलो, और इस्लाम के ऊपर चलने के लिए उलमा से रब्ता करो, उलमा से मोहब्बत करो, उलमा के साथ उठो बैठो, उनसे दीन के बारे में पूछो कि ये मसला कैसे है मौलवी साहब, इस काम को कैसे करें, ये काम अगर करें तो इससे अल्लाह राज़ी होगा, ये काम अगर करें तो इससे अल्लाह राज़ी होगा। इसके अलावा कोई चारा नहीं है। रोना आता है, यकीन करो, मुसलमानों के हाल को देख के। कई लोगों से मैंने पूछा है, उनको यकीन करो कलमा सही से नहीं आता। फ़राइज़ तो दूर की बात है, गुस्ल के फ़राइज़ क्या हैं, वज़ू के फ़राइज़ क्या हैं, नमाज के फ़राइज़ क्या हैं, ये दूर की बात है, कलमा नहीं आता। उस नबी का कलमा जिसने इस उम्मत को जहन्नम की आग से बचाने के लिए पत्थर खाए, गालियाँ सुनी, घर छोड़ा, शहर छोड़ा, सारी रात इस उम्मत की हिदायत के लिए रोते थे, अल्लाह से दुआएं मांगते थे, उस नबी का कलमा नहीं आता। और कहते हैं कि हम मुसलमान हैं। तो मुसलमान सिर्फ नाम का कि मैं मुसलमान हूँ, इससे बंदा मुसलमान नहीं होता। मुसलमान वो होता है, मुसलमान बंदा तब होता है जब नबी की शरीयत पे अमल करे, नबी के बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे, तब बंदा मुसलमान होता है। यकीन करो, हम लोग इतने गुमराह हो चुके हैं, इतने गुमराह हो चुके हैं, हर बात में झूठ, हर बात में झूठ। और अगर मना करो तो कहते हैं कि शाह साहब ये चलता है। तो ये चलता है वाली जो कहानी है, इसको हम छोड़ दें, हम कहें कि झूठ नहीं चलता। इन चीज़ों का पता हमें तब चलेगा जब इतनी सी कब्र में रखा जाएगा और मुनकर नकीर आएंगे, सवाल करेंगे, हमारे पास जवाब नहीं होगा तो फिर जहन्नम की खिड़की खोल दी जाएगी, भागने का रास्ता नहीं होगा। फिर पता चलेगा कि नबी की शरीयत क्या थी और अल्लाह का दीन क्या था। काश हमने उसके ऊपर जो है अमल कर लिया होता। नमाज का बोलो तो कपड़े ख़राब हैं, यार अभी शुरू करेंगे, हमारे लिए दुआ करो। खाना हम टाइम पे खाते हैं, प्यास लगे तो पानी हम बिल्कुल रज के पीते हैं, पैसे कमाने के लिए हम किसी का भी गला काट सकते हैं, लेकिन नमाज का बोलो तो कहते हैं कि हमारे लिए दुआ करो। जबकि नमाज, तिलावत, ज़िक्र, अज़कार ये रूह की ग़िज़ा है, रूह के लिए ये चीज़ें ज़रूरी हैं, इनके ऊपर हम अमल नहीं करते। तो आपसे दरख्वास्त है, कसम खुदा की, कामयाबी दीन में है, उलमा से जुड़ो। और उलमाए देवबंद से जुड़ो। आपने देखा होगा कि कितने उलमा जो है शहीद हुए हैं, कितने उलमा कुर्बान हुए हैं, वो सारे उलमाए देवबंद हैं। वो इसलिए कुर्बान हुए कि वो हक बयान करते हैं, गलत को गलत कहते हैं, सही को सही कहते हैं। जो फ़िरके, जो मज़हब दीन इस्लाम को नुकसान पहुंचा रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ वो आवाज़ उठाते हैं। उनको ये बात अच्छी नहीं लगती और वो उलमाए देवबंद को शहीद कर देते हैं।
اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، علماء سے مجھے محبت ہے، مجھے پتہ ہے کہ کتنے علماء نے قربانی دی ہے اس دین کے لیے۔ ہمارے علماء میٹھا میٹھا کھا کڑوا کڑوا تھو والا کام نہیں کرتے، ہمارے علماء کڑوا کڑوا کھاتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ سے درخواست ہے علماء دیوبند سے رابطہ کریں، ان سے مسئلے پوچھے کریں، ان سے دین سیکھیں، وہ آپ کو بدعت سے بچائیں گے، وہ آپ کو شرک سے بچائیں گے، وہ آپ کو ظلم سے بچائیں گے، وہ آپ کو اللہ کو ملانے والا راستہ بتائیں گے، وہ آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ زندگی گزارنے والا بنائیں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا ہے اور اس کے اوپر کیسے چلنا ہے۔ یہ درخواست ہے کہ پیارے نبی کا دین کتنا اچھا دین ہے، کتنا سچا دین ہے۔ قیامت کے دن کیا منہ دکھائیں گے ہم اپنے نبی کو؟ کم سے کم 100 بار درود پاک پڑھا کرو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ، ٹھیک ہے جی، روزانہ کم سے کم۔ ویسے اگر 400-500 دفعہ پڑھو گے تو بہت اچھا ہے، نہیں تو کم سے کم 100 بار پڑھنا چاہیے، تاکہ دیکھو اگر ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک بھیجیں گے، ان کی سنتوں پہ عمل کریں گے، تو قیامت کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ہمیں پہچانیں گے تو صحیح نا کہ یہ میرا امتی ہے، میری سنت پہ عمل کرتا تھا، میری سنتوں کو جو ہے فالو کیا، ان پہ عمل کیا، میرے پہ درود پاک بھیجتا تھا، تو شفاعت جو ہے ہماری کریں گے اللہ پاک سے کہ یہ میرا امتی تھا، اس نے میری باتوں کو مانا، تیرے حکم میرے طریقوں پہ پورے کیے، لہٰذا یا اللہ اس کے جو ہے گناہ معاف کرو اور اس کو جنت میں داخل کرو۔ تو یقین کرو، ہاتھ جوڑ کے میں مسلمانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ 5 وقت نماز شروع کر دیں، جھوٹ چھوڑ دیں، فراڈ نہ کریں، دھوکہ نہ کریں۔ سادہ لو لوگ ہوتے ہیں، سیدھے دل کے، سچے دل کے، ان کو جو ہے جھوٹی موٹی باتیں کر کے جو ہے ان سے جو ہے پیسے لوٹ لیتے ہیں۔ اب وہ بیچارہ جو ہے پریشان، کچھ دن ان کو لولی پاپ دیے اس کو، پھر جو ہے 6 مہینے سال اس کو جو ہے ٹوپی ڈرامے کیے، بعد میں اس کو بولتے ہیں کہ یار ہمارے پاس نہیں ہے، اب کیا کریں۔ اب اس نے تو بھروسہ کیا، اس کو کیا پتا تھا کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، وہ دل کا سچا آدمی تھا، اس نے تمہاری باتوں پہ بھروسہ کیا، آپ کے اوپر بھروسہ کیا، اور آپ کے کہنے پہ جو ہے اس نے پیسے لگا دیے یا پیسے آپ کو دے دیے۔ آپ کے دل میں بے ایمانی تھی، آپ اس کے ساتھ فراڈ کر رہے تھے، اس کے بچوں کا رزق آپ نے چھینا، یہ مسلمان کا شیوا نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو دھوکہ دے، جھوٹ بولے، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تو اب جب اللہ کا رسول انکار کر رہا ہے کہ جھوٹا، دھوکے باز، فراڈی ہم میں سے نہیں ہے، تو پھر ہم کہاں کھڑے ہیں؟ آج ہی توبہ کریں، اللہ کے آگے روئیں، گڑ گڑائیں اور اللہ سے معافی مانگیں، اور نماز شروع کر دیں، اور جھوٹ کو چھوڑ کے سچ بولنا شروع کر دیں۔ والسلام فی امان اللہ۔